मसीहा सिंध जे सूरन जे इलाज त गोल रुगो बयान न दे रुगो खिताब न कर। ये हमारा नाडर पुलिस ऑफिसर, फुल फ्राई करने वाला पुलिस ऑफिसर, ये बहुत बड़ा मोतबर पुलिस ऑफिसर घटिया अल्फाज से क्या हाफ फ्राई आप इंसान को कर देंगे। जमादार जाड़ो खान कॉन्स्टिट्यूशन भी हाथ में उठाकर घूम रहा था, आने वाली नस्ल तक वो पुलिस के खिलाफ बगावत पैदा की। इस तरह के ज़हीन लोगों को अगर हम क्रिमिनल बनाकर मुआशरे में पेश करते, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को मेंटेन नहीं कर पाए, तो उन्होंने तोम खान ने ये प्रैक्टिस स्टार्ट की। For the people, to the people, from the people. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रगल वॉइस के प्लेटफॉर्म की जानिब से मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद कामरान सुमरो। आप सब बाशऊर दोस्तों को दिल की गहराई से खुशामदीद कहता हूं। आज हमारे साथ मौजूद हैं एक ऐसे मेहमान जिन्होंने पाकिस्तान के अदालती निज़ाम में बतौर जुडिशल मजिस्ट्रेट और सिविल जज की खिदमत सर अंजाम दी। कानून, इंसाफ और निज़ाम में अदल की बारीकियों से न सिर्फ गहरी वाक़फ़ियत रखते हैं बल्कि नज़रियाती और अमली सियासत पर भी अमीर बसीरत रखते हैं। तो आइए खुशामदीद कहते हैं हमारे आज के मेहमान साबिक जुडिशल मजिस्ट्रेट सिविल जज जनाब अहमद अली कबूल साहब। सर अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो आपकी बड़ी मेहरबानी कि आप तकलीफ़ करके आए, स्ट्रगल वाइस की मेहरबानी। सर, आपने बतौर जुडिशल मजिस्ट्रेट और सिविल जज की खिदमत सर अंजाम दी और अभी करंटली आप वकालत कर रहे हैं, तो इसके पीछे अगर मैं रीज़न पूछूं कि आपने एज ए जज इस्तीफ़ा किस वजह से दिया, तो इसका रीज़न क्या होगा? बड़ी मेहरबानी, वंस अगेन आपकी मेहरबानी और आपके स्ट्रगल वाइस की मेहरबानी। आपने एक टाइम निकाला हमारी तरफ आए। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुकात है, तो वो वहाँ पर ये है कि मैं हर बंदे के अपने मिजाज होते हैं। वो मैं मिजाजन जो है वो मैं नौकरी पसंद बंदा नहीं हूँ, मतलब नौकरी करने के वो उसमें नहीं हूँ। इन स्पाइट ऑफ दैट कि मैं एक मिडिल क्लास से बिलोंग करता था, तो उसके लिए कि ये जैसे ही मैं वकालत के बाद मेरा जो मोटिव था एक अच्छा वकील बनने का, उसी दौरान फिर मैंने जुडिशरी का एग्ज़ाम दिया तो जुडिशरी में चला गया। तो मुझे जो सोशल प्रेशर था फैमिली का या लोगों का, उसने कंपेल किया कि मैं 9 साल तक जुडिशरी में स्टे करूं। अदरवाइज़ मेरा जो मिजाज है, मैं आज़ाद ख्याल बंदा हूं अपने मिजाज में, अपनी ज़ात में और अपने तसव्वुरात में, उसमें मैं आज़ाद ख्याल बंदा हूं। तो इस वजह से मैंने समझा कि नौकरी जो है वो उससे बेहतर कहीं ये इस तरह का प्रोफेशन सेलेक्ट किया जाए जिसमें आज़ादी भी हो, जिसमें सर्विस भी हो और जिसमें अपने आप को एक फ्यूचर हो सेट कर सके। सर, बतौर साबिक जज आप मारवाई अदालत एनकाउंटर, फुल फ्राई एंड हाफ फ्राई को कैसे देखते हैं? तो सर, जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है कि मावराई अदालतों में कत्ल, तो मावराई अदालतों में कत्ल किसी भी तरीके से जस्टिफाइबल नहीं है। मावराई अदालतों के कत्ल कुछ अर्सा पहले कुछ ऐसे SSPs आए जो अपने आप को बड़ा तुरम खान कहलाने के लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को मेंटेन नहीं कर पाए, तो उन्होंने तुरम खान ने ये प्रैक्टिस स्टार्ट की। और ये प्रैक्टिस स्टार्ट करते करते लोगों को 1 से 2 FIR वाले लोगों को या उससे भी ज़्यादा हैं, तो उधर का इलाके का जो मेहमान उसके अल्फाज इस्तेमाल कर रहा हूँ कि जमादार जाड़ो खान कॉन्स्टिट्यूशन भी हाथ में उठाकर घूम रहा था और फेयर ट्रायल भी उधर का उधर कर रहे हैं, लोगों को उधर मार कर। उसके बाद जो नफसियाती असरात पड़े उससे न क्राइम कर्ब हुआ, न लोगों की आदत तब्दील हुई। हाँ, ये हुआ कि अगर कोई किसी का बाप अगर हाफ फ्राई, अब देखें नहीं कितना इंतहाई घटिया अल्फाज है कि हाफ फ्राई आप इंसान को कर देंगे, फुल फ्राई आप एक इंसान को कर देंगे। हाफ फ्राई एक उस जो बंदा हो रहा है, जिसका बाप हो रहा है, जिसका बेटा हो रहा है, जिसका भाई हो रहा है, जिसका दामाद हो रहा है, जिसका मियाँ हो रहा है, उसके अंदर में क्या है, सारी ज़िंदगी मरता जीता रहेगा। उसके लिए अगर हम पूछेंगे कि भाई आपका कानून के लिए आपका क्या तस्वर रखते हैं, कि उसको जहन में रेवेंज के अलावा कुछ भी नहीं है। तो मैं ये कहता हूँ कि जो मावराई अदालत के इक़्तिदामात हैं, ये इसमें कोई दो राय नहीं है कि इनह्यूमन एक्टिविटी है, गैर इंसानी एक्ट है। और ये सिर्फ एक्ट इस वजह से किया जाता है कि ताकि वो तुरम खान SSPs, तुरम खान जाड़ो खान, जमादार जाड़ो खान, तुरम खान जो इस तरह के मोतबर हैं, वो गैर इंसानी हकूक़ों को पामाल करके गैर इंसानी तरीके से अपने आप को चमकाएँ और मोतबर हो जाने। सर, क्या यही सिस्टम की नाकामी हम इसे कह सकते हैं? कौन सा सिस्टम?
सियासी सिस्टम या जुडिशल सिस्टम? सर दोनों। हाँ बिल्कुल है। उसमें एक जो आपका सवाल है उसमें बाकी दो पहलू हैं। सबसे पहले जो बुनियादी पिलर है, जो बुनियादी बेस है, वो हमारा सियासी सिस्टम है। सियासी सिस्टम में इस तरह के लोगों को आप सुना होगा ना कि लकब अलकाब से उनको जो है ना वो करते हैं कि भाई ये हमारा नाडर पुलिस ऑफिसर, फुल फ्राई करने वाला पुलिस ऑफिसर, ये बहुत बड़ा मोतबर पुलिस ऑफिसर, उसी की मार्केटिंग सियासी पहलू लोग करके उसी मार्केटिंग के बेसिस पर लेकर जाते हैं। आप अगर पुरानी स्टोरीज इसकी देखेंगे ना न्यूज़पेपर्स में, ये शुरुआत हुई थी नवदरो कच्चे से। नवदरो कच्चे में एक एसएसपी हमारे सखर में कोई तामी हुए, आई डोंट वांट टू टेक हिज नेम, मैं उसका नाम नहीं लेता, मैं उसने उधर शुरुआत की लोगों को यही इस तरह के मावराए अदालत कत्ल करना। वो शुरुआत घोटकी से लेकर कश्मीर तक गई, मगर आज तक दुनिया देख रही है, ना कश्मीर में अमन हुआ, न घोटकी में अमन हुआ, न कंदकोट में अमन हुआ। बजाय उसी के इसी हाफ फ्राई फुल फ्राई के अमल से कर्ब हो जाए, क्राइम बढ़ता गया, लोगों के रेवेंज बढ़ती गई। होप जो लास्ट हमारी कानून में थी, कोर्टों में थी, वो ख़त्म करा दी गई। ये मैं कहता हूँ कि ये सियासी पहलू पर ये पहली बात है कि सियासी निज़ाम की नाकामी है। इस तरह के लोगों को प्रमोट करना, इस तरह के जहनी मरीज़ पुलिस SHO तैनात करना, जहनी मरीज़ SSP तैनात करना जो ख़ुद साख्ता अपने आप को जो है ना बड़ा मोतबर से तस्लीम करते हैं, उसको और पोस्टिंग्स देना। उसके बाद आता है हमारे जुडिशल सिस्टम की नाकामी। माजरत के साथ आप उसके साथ क्या माजरत करूँ, मेरा अपना डिपार्टमेंट है, मैं अपना वो कहता हूँ, हम नहीं पूछते। हमारे पास एक FIR आ जाती है, उस FIR में ये कंटेंट्स लिखा होता है कि भाई हम जा रहे थे यहाँ से किसी और पोजीशन पर, हम गश्त कर रहे थे, गश्त के दौरान पता चला कि 3 बंदे हमारे पास आए, हमने सेल्फ डिफेंस में G3 चलाई, मगर उन्होंने 3 गोलियाँ थी, तो इन गोलियों वालों ने हमें जो है फायरिंग किया और हमने सेल्फ डिफेंस में G3 चला कर उसको हाफ फ्राई किया। ये और बच गए। हमेशा पुलिस खुशकिस्मती से बच जाती है, हमेशा खुशकिस्मती से पुलिस को गोली नहीं लगती। और इतना बड़ा जिसको डाकू बनाकर ये लोग पेश करते हैं, उससे गोलियां निकलती हैं सुमरो साहब कुल 3। फिर ना उससे कोर्ट कभी पूछती है कि भाई इन्वेस्टिगेट करें, आपका सेल्फ डिफेंस प्रोपोर्शनेट वैल्यू पर हो, आपका सेल्फ डिफेंस इक्वल बेसिस पर हो। इसका मतलब ये हुआ कि कोई एक बंदा डंडा उठाए और दूसरा बंदा उसको G3 मारे और G3 वाला कहे कि मैं जो है सेल्फ डिफेंस ले रहा हूँ। सो इस वजह से जुडिशल सिस्टम में भी ना इंक्वायरीज प्रॉपर हो रही हैं, ना उसी ट्रायल में अगर बंदा अक्यूट हो रहा है, चलते चलते पुलिस की एविडेंस नहीं बनती, पुलिस एविडेंस प्रॉपर नहीं देती, प्रोसिक्यूशन ख़त्म हो जाता है, मगर उस जिस बंदे की टांग ख़त्म हुई, जिसके भाई की टांग ख़त्म हुई, वो वापस नहीं आती और सारी ज़िंदगी के लिए दाग बन जाता है कि यार इसको पुलिस ने मारा है। वो आने वाली नस्ल तक वो पुलिस के ख़िलाफ़ बगावत पैदा करती है। सर क्या इन कार्रवाइयों को कानूनी जवाब दिया जा सकता है या मुकम्मल तौर पर आइन की खिलाफ वर्जी है? कभी भी नहीं। ये बुनियादी जो हमें फंडामेंटल राइट्स कानून दे रहा है, उसका ये वायलेशन है। उसके साथ साथ फेयर ट्रायल जो आर्टिकल 10 कहता है कि भाई वो मुल्ज़िम किसी तरीके का हो, चाहे वो रियासत का मुल्ज़िम क्यों ना हो, मगर उसको आप कोर्ट में लेकर आए ना, कोर्ट कानून तो हमारा है ना, उसके एविडेंस लेकर आए, बजाय उसको एविडेंस उसके खिलाफ एविडेंस कलेक्ट करने के उसको रोड पर मारा जा रहा है। तो उस वजह से जो ये हरकत है, मैं बार बार एक जमात और जाड़ो खान बात कर रहा हूँ, ये जमात और जाड़ो की नाअहली की वजह से कानून से भी नफरत की जा रही है। सर ऐसी कार्रवाइयाँ अदलिया के वक़ार और इंसाफ की फराहमी को किस कदर मुतासिर करती हैं? सर लोगों की लास्ट होप है ख़त्म हो जाती है, उम्मीदें ख़त्म हो जाती है। मैं आई डोंट वांट टू टेक एनी नेम ऑफ द एनी केस, बट ये ज़रूर मैं बताऊँगा, कुछ अर्सा पहले एक शिकारपुर डिस्ट्रिक्ट का नौजवान था, 2-3 साल, अच्छा इससे पहले एक हमारे मास्टर ऑफ साइकोलॉजिस्ट के मास्टर किए हुए था, डॉक्टर था,
اس کو بنیاد پر اس کو ہاف فرائی کر دیا. وہ آج تک ایک مطلب کہ زندہ لاش بن کر گھوم رہا ہے. نہ اس کے نیچے کا سارا دھڑ ختم کیا گیا, اس کے خلاف نیچے کا جو سارا حصہ ہے پارٹ وہ ایمپوٹیڈ ہے, اس کا ختم ہے. اب مجھے بتائیں اتنا ذہین اس ٹائم بھی وہ اس قدر ذہین بندہ ہے کہ وہ اس ٹائم لکھنے پڑھنے والا ہے اور ادیب و دانشور قسم کا بندہ ہے. اس طرح کے ذہین لوگوں کو اگر ہم کرمنل بنا کر معاشرے میں پیش کرتے تو کیا یہ جو تصور ہے, کیا یہ تصور ہمیں جو ہے نا وہ قانون کے لیے احترام کو کمپیل کرے گا؟ کبھی بھی نہیں کرے گا. یہ ہماری جنریشن تک تو ہے ہی ہے, مگر آنے والی جنریشن بھی یہی کہے گی کہ یار یہ قانونی کوئی چیز ہوئی نہیں, چارہ جوئی ہوئی نہیں ہے. تو بہتر یہ ہے کہ قانون سے بغاوت کی جائے. سر آپ کے نزدیک ریاست اور عدلیہ کو اس رجحان کے خلاف کیا عملی اقدامات کرنے چاہیے؟ بالکل, یہ بہترین سوال ہے. استاد بخاری کا شعر ہے کہ مسیحا سندھ جے سورن جے علاج تا گول رگو بیان نہ دے رگو خطاب نہ کر. یہ آپ کا پازیٹیو سوال ہے کہ ہم اکثر جس طرح سوسائٹی کر رہی ہوتی ہے کہ ہم غلطیاں نکال رہے ہوتے ہیں, چلے اس میں حل کیا نکالا جائے. زبردست آپ نے کوشچن رائز کیا. اس کا حل یہ ہے پروسیکیوشن کو مضبوط کیا جائے, انویسٹیگیشن آفیسر پراپر ٹرین کیے جائیں, پراپر قانونی جو طریقہ کار ہیں جو ہمارے پاس سی آر پی سی کے پروسیجر دیا ہوا ہے اس پروسیجر کے مطابق اگر پولیس عمل کرے اور اسی کے طریقے سے ایویڈنس کلیکشن آف ایویڈنس ہو. اب میں آپ کو بتاتا ہوں ہماری پروسیکیوشن میں کیا ہوتا ہے. جو نالائق, بالکل کمزور, غریب, جو کمانے والے مطلب اس طرح کی قسم کے جو انویسٹیگیشن آفیسرس ہوتے ہیں نا, اس طرح کے ایس سب انسپیکٹر ہوتے ہیں. اچھا اس کو چھوڑے سوبر صاحب, ایک میں زبردست آپ کو بتاتا ہوں کہ میں نے اس طرح کے انویسٹیگیشن آفیسر کو فیس کیا ہے جس بیچارے کو لکھنے پڑھنے نہیں آتا تھا. جب ہم ایویڈنس پر بلاتے تھے بھائی فلاں سب انسپیکٹر صاحب آپ ایویڈنس پر آئے, وہ اس کو رٹا لگواتے تھے باہر. جب اسے بندہ بعد میں بیچ میں کوئی بات کرتا یا کراس ٹاکس کرتا تو وہ کہتا تھا کہ نہیں اور ابھی مجھے تو مار دیا بھائی, آپ دوبارہ میں کیسے وہ کروں, یاد کروں. تو اس طرح کے لوگ پروسیکیوشن میں ایڈ کر دیتے ہیں جس کو نہ پریزرویشن جو پریزرو کرنی ہے چیزیں وہ پریزرو نہیں کر پاتے, جس کو پراپر سیل کرنا ہوتا ہے وہ سیل نہیں کر پاتے. جس طرح کسی بندے کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے اس کو انویسٹیگیٹ نہیں کیا جا سکتا. اور جسی طریقے سے ان کو چیزوں کو لا کر کورٹ میں ایویڈنس کو, وٹنسز کو یا اسی پروسیجر ساروں کو اڈاپٹ کر کورٹ کے سامنے پیش کرنا ہوتا ہے, وہ اسی طریقے سے پروسیکیوشن نہیں کر پاتی. نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ لوگ آزاد ہو جاتے ہیں. ٹھیک, لوگ آزاد ہو جاتے ہیں اتنے حد تک تو ہے, مگر اس کا حل ہاف فرائی فل فرائی نہیں ہے. اس کا حل یہ ہے کہ آپ اپنے ڈپارٹمنٹ کو, آپ اپنے پروسیکیوشن کو, آپ اپنی پولیس کو پروفیشنلائز بنائیں. دوسرا پولیٹیکل انٹرفیئرنس ختم کریں پولیس سے. پولیٹیکل انٹرفیئرنس یہ ہوتی ہے کہ پولیس کی تبادلے کسی خاص قسم کے لوگوں کے ہوتے ہیں اور ایس ایس پیز جو ہیں وہ لوکل وڈیرا, لوکل سردار, لوکل چودھری, لوکل میاں کو ڈرائیو کر رہا ہوتا ہے, اس پر گھوم رہا ہوتا ہے. تو یہ کنڈیشنز اگر ختم ہو جائے, پراپر پولیسنگ, پروفیشنل پولیسنگ ہو اور پراپر پروفیشنل پروسیکیوشن ہو تو میں کہتا ہوں کہ یہ اسی طریقے سے ہاف فرائی فل فرائی والا عمل بھی ختم ہو جائے گا. اس کو کرنے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی. اور دوسرا یہ ہے کہ کرب آف کرائم ہوگا, کرائم ختم ہو جائے گا. سر آپ کے خیال میں سیاست کا بنیادی مقصد کیا ہونا چاہیے؟ فار دا پیپل, ٹو دا پیپل, فرام دا پیپل. جس طرح ڈیموکریسی کی ڈیفینیشن ہے, لوگوں کے لیے عام خدمت کرنا. اچھا لوگوں کے لیے یہ بھی, اس کو بھی تو ہم سیاست نہیں کہیں گے کہ جو ہے نا جا کر ہیٹ ویو چل رہا ہے تو آپ پانی کے 2 گلاس پلائیں تو وہ بڑا سیاستدان بن گیا. یہ نہیں, اسٹریٹجیکل بیسس پر, ٹیکنیکل بیسس پر, کیونکہ یہ ہمارا جو سماج ہے اس کا سدھرنے کا صرف ایک ہی حل ہے, وہ سیاسی حل ہے, کوئی اور نہیں ہے. چاہے اس کو سوڈو جو چیزیں آتی ہیں وہ آئیں, چاہے ہم اس کو کسی اور کھاتے میں لے کر جائیں, اس کو سوائے سدھارنے کے طریقہ کار کے پولیٹیکل اسٹرینتھنیس ہو. جب سیاسی اسٹرینتھنیس ہوگی تو یہ سسٹم جو ہے سدھرے گا. اور سیاسی تضاد ہے ہمارے پاس, یہ سیاسی تضاد اپنی جگہ لیں گے. سر کیا پاکستان میں سیاست واقعی عوامی خدمات ہے یا ذاتی مفادات کا ذریعہ ہے؟ اچھا دیکھیں, سیاست
बिल्कुल होनी यही चाहिए। अभी भी सियासत वो जो हम समझते हैं कि वो जो हमारा अक़ीदा है कि सियासती मसलों का हल है मसाइल का, मगर पाकिस्तान में ऐसे प्रैक्टिस हुई है जो सियासत से ज़्यादा जो एक सियासी प्रोसेस से आए नहीं है। अब इस टाइम जो सिचुएशन है ना, कुछ अरसे से, अब मुझे एग्जैक्ट टाइम नहीं और इस साल याद नहीं आ रहा, स्टूडेंट पॉलिटिक्स पर जो है वो पाबंदी आ गई है। रूट लेवल से स्टूडेंट पॉलिटिक्स हो नहीं रही। रात के पेट में किसी का चाहने वाला, किसी के बैग उठाने वाला, किसी के कपड़े उठाने वाला, किसी के पर्स उठाने वाला, इस तरह के लोग सियासी लीडर्स बन गए जो सियासी प्रोसेस से नहीं आए, जो सियासी प्रोसेस को अडॉप्ट नहीं करके आए, ना स्टूडेंट यूनियन में हुए ना कुछ तरह का। स्टूडेंट पॉलिटिक्स जैसे स्टॉप हो गई तो इस तरह की चोर दरवाज़ों की सियासी लीडरशिप आई है। उन्होंने इस मुक़द्दस सिस्टम को, मैं सियासत को मुक़द्दस समझता हूँ और सियासत को सब इदारों से ज़्यादा सियासतदान को अहम समझता हूँ और बेहतर समझता हूँ। उसी मुक़द्दस प्रोफेशन को जो सोडो लोग, मतलब कि नॉन प्रोफेशनल लोग आए, कोई चीज़ आ गए जो लीडरशिप से के प्रोसेस से नहीं, ना नज़रियाती सियासत से निकले, ना कोई प्रैक्टिकल सियासत से निकले, ना उन्होंने पढ़ा, ना उसको अडॉप्ट किया। इस तरह के वंस अगेन मैं कहता हूँ कि किसी ने पर्स उठा लिया, किसी ने किसी का जो है वो जूता उठा लिया, किसी ने किसी का वेस्ट कोट उठा लिया, इस तरह बड़े लीडरों के वो बनकर वो आज हमारे पास फर्स्ट हैंड लीडरशिप है जिसने सारे सिस्टम को बिगाड़ा हुआ है, जिसकी वजह से ये आपको हकीकतन ये सवाल करने की ज़रूरत पड़ रही है। अदरवाइज़ ये था कि सियासी निज़ाम में सब कुछ बेहतर है, मगर आप नहीं, ये हर आवाम यही कहते हैं कि यार ये जो सियासत है, ये सियासत पाकिस्तान की, मतलब कि उसमें डर्टी चैप्टर्स में इन्वॉल्व हुई है। मैं कहता हूँ कि ये डर्टी चैप्टर्स में सिर्फ इन्वॉल्वमेंट इसी वजह से कि सियासी प्रोसेस से लीडर नहीं है, सियासत डर्टी नहीं है। जी सर, क्या अदलिया को सियासत से मुकम्मल तौर पर अलग रहना चाहिए या कुछ हद तक मुदाखलत होनी चाहिए? अदलिया वैसे है ही अलग, अदलिया के सियासत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। सर, नज़रियाती सियासत का क्या होती है और ये अमली सियासत से कितनी मुख्तलिफ है? नज़रियाती सियासत देखिए, एक स्कूल ऑफ थाट्स होते हैं, एक आइडियोलॉजी होती है, उस आइडियोलॉजी पर वहाँ से उसी चीज़ पर प्रोसेस निकले, वो भी अमली सियासत ही है। जिस तरह कुछ अर्सा पहले हमारे पास सिंध में अभी भी चल रहे हैं, दो स्कूल ऑफ थाट्स थे, एक प्रो स्टेट एक अगेंस्ट स्टेट, आज़ादी पसंद ख्यालात, साइन जी एम से थे, भुटोइज़म थे, इस तरह के उनके जो अच्छा फिर अगर निकलते हैं कि सोशलिज़म है, कम्युनिज़म है, इस तरह के जो नज़रिए हैं, फ़िक्र हैं, उसके साथ उसी को पाया तकमील पर पहुँचाने के लिए वो अमली सियासत की ज़रूरत पड़ती है। नज़रियाती सियासत में समझता हूँ कि वो एक फ़िक्र है, नज़रिया एक फ़िक्र है, उस नज़रिए को पाया तकमील पहुँचाने के लिए अमली सियासत का होना उनके साथ ज़रूरी है। मगर जो अगर हम प्रेजेंट सिनेरियो में अगर उसको ऐड करते हैं, प्रेजेंट सिनेरियो में पाकिस्तान की सियासत को ऐड करते हैं, वहाँ नज़रियाती और फ़िक्री नहीं है, ये है अपॉर्चुनिज़म, ये है मौका परस्ती वाली सियासत, जहाँ पर ना को असूल खड़े हैं, ना उनके वायदे खड़े हुए, ना ही हम पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशनल बेस को बनाकर हम उसी चीज़ को फॉलो कर रहे हैं। तो नज़रियाती सियासत में अमली सियासत में डिफरेंट नहीं है। नज़रियाती सियासत और ये जो जदीद हमें सियासत मुतारफ़ कही गई, इसमें ये फ़र्क है कि नज़रियाती सियासत बाअसूल लोगों की है, जो आजकल की सियासत हो रही है ये बेअसूल लोगों की है। सर, क्या पाकिस्तान में अब भी नज़रियाती सियासत मौजूद है? बिल्कुल है, बिल्कुल है, मगर नज़रियाती पहलों को इतनी पजीराई नहीं मिल रही, सियासत को इतनी पजीराई नहीं मिल रही, जिसकी वजह से वो फ़िक्री सियासत करने वाले लोग, नज़रियाती सियासत करने वाले लोग बहुत कम बच गए हैं। नज़रियाती लोग किसी तंजीमों में बैठे हुए, वो बेचारे इस हालात में इग्नोर हो गए हैं। मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि नज़रियाती जो सियासत है या फ़िक्री सियासत है, उसका एक बहुत बड़ा विज़डम होता है, वो अपनी जो तंजीम की विजन है, तंजीम का जो एम है, ऑब्जेक्ट है, उसी के लिए उसी या फ़िक्री जो नज़रियाती उसके पहलू है, उसको अमली जामा पहनाने के लिए वो कोशिश करते हैं। मगर अफसोस जो आज कल जो आप पाकिस्तान की सियासत की बात करते हैं, तो वो वाली जो पाकिस्तान की सियासत है वो फ़िक्री और नज़रियाती लोगों को बिल्कुल इग्नोर करके मौके परस्ती की सियासत हो गई है।
سر جب نظریہ اور اقتدار میں تصادم ہو جائے تو اداروں کو کیا موقف اپنانا چاہیے؟ ادارے تو ماتحت ہیں. ادارے سیاسی جو ہمارے اسٹرکچر ہے اس کا ماتحت ہے، چاہے کوئی بھی ادارہ ہو، تو ادارے کو وہی پالیسی اختیار کرنی چاہیے جو سیاسی فریم ورک ہے، جو سیاسی پوائنٹ آف ایجنڈا ہے. اداروں کو کوئی خاص اختیار نہیں ہے کہ وہ سیاستدانوں کو چلائیں. سر آپ کے دور میں کیا آپ نے ایسا کوئی کیس دیکھا جہاں نظریاتی وابستگی نے قانون فیصلے پر اثر ڈالا؟ نہیں، یہ نہیں ہے. ایک جج تو سینس لیس ہے، ایک جج کو تو کوئی چیز کا پتہ ہی نہیں ہے. سینس لیس اسی سینس میں کہہ رہا ہوں کہ مطلب کہ اس کو سوچتا ہے مگر وہ سوچ اسی کی نہیں ہے. وہ جو اس سے سوچ ڈیولپ ہوتی ہے وہ ایویڈنس سے ڈیولپ ہوتی ہے. اس کو اپنا جو نظریہ ہے، اپنی سوچ ہے، اپنا فکر ہے، اپنے جو ذاتی تھاٹس ہے، جو پرسنل تھنکنگ سے، وہ اس پر اثر انداز نہیں کرنی چاہیے اور نہیں ہوتی ہے. سر سیاست میں آئین کی بالادستی کو یقینی بنانے میں عدلیہ کا کیا کردار ہونا چاہیے؟ عدلیہ کا کردار کانسٹیٹیوشن جو اپنا انٹرپریٹیشن ہے، کیونکہ جو آئین بنانا، آئین میں امینڈمنٹس لانا، وہ عدلیہ کا کردار نہیں ہے. مگر عدلیہ کو یہ ضرور ہونا چاہیے کہ ڈاکٹرین آف نیسیسٹی کو زیادہ تر نہ اپنائیں، نظریہ ضرورت کو زیادہ تر نہ لائیں، مگر کانسٹیٹیوشنل بیس کو، کانسٹیٹیوشن کے پراپر انٹرپریٹیشن کر کے قوم کو، ملک اور ملت کو صحیح چلانے کے لیے اس کے انٹرپریٹ صحیح کریں، اس پر عمل درآمد تو ریاست کا ہی کام ہے. سر عوامی شعور کس حد تک سیاسی تبدیلی لا سکتا ہے؟ عوام ہی تو سب کچھ ہے، سیاست ہے ہی عوام کے لیے، عوام روٹ ہے سیاست کی. اگر عوامی شعور ڈیولپ ہو جاتا ہے تو تبدیلی جس حد تک آپ ایکسپیکٹیشن آپ اور میں کرتے ہیں اس حد تک عوام لے کر جا سکتی ہے. سر پاکستان میں قانون سازی اور سیاسی بیانیے میں کیا خلیج نظر آتے ہیں؟ اصل میں افسوس کہ تنقید نہیں کر رہے، اور حقیقت کی پس منظر یہ ہے کہ ہمارے پاس جو لیجسلیٹو جو اسمبلیز ہیں، لیجسلیٹو ممبر ہیں، جو ممبر اٹھائے جاتے ہیں، وہ آج کل کے کرائٹیریا اتنا خطرناک بنایا ہوا ہے انہوں نے. اس کے لیے پڑھا لکھا ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس کا باشعور ہونا ضرورت نہیں ہے، اس کی فکری موجودگی ہونے کی ضرورت نہیں. یہ جو سسٹم بنایا ہے، سسٹم نے کیا ہوا ہے. پھر ہوتا یہ ہے کہ وہ ممبرس حضرات جو ہمیں سی ایس ایس آفیسر یا وہاں پر بیٹھا ہوا سیکریٹری نے جو انگلش میں ٹیکنیکل چیزوں میں ڈرافٹ کر کے دے جاتا ہے، پھر ان کو پتہ چلتا ہے کہ ہاں بھائی اس کو ہاں کریں، اس کو نہ کریں، سوائے کچھ ممبران کے. باقی ممبران کو سارے پروسیڈنگس کا پتہ ہی نہیں چل رہا ہوتا. پھر پتہ ہی نہیں چلتا وہ جو سی ایس ایس کا بابو جو ہے، یا سی ایس ایس ہے یا بابو ہے، وہ بابو جو چیزیں ڈرافٹ کر کے دیتا ہے زیادہ تر وہی چیز سامنے آ جاتی ہے. پھر بس صرف یہ اتنا ان کو فکر ہوتی ہے کہ ہمارے حق میں لیجسلیشن کیسی ہونی چاہیے، اور ایک مطلب کہ طبقے کو بچانے کے لیے کس طرح ہونے چاہیے. پھر اسی چیز کو، اس کے طبقاتی مفادات کو یہ بچانے کے لیے ایکٹیو ہو جاتے ہیں. ادروائز لیجسلیشن کا اس ٹائم جو میں کہتا ہوں کہ جو ہمارے اسمبلیز میں بیٹھے ہوئے وڈیرے سردار اور بہتار ہیں، ان کو کچھ نہیں پتہ ہوتا. ان کی سوچ علاقے کے بڑے ہیڈ مورر، وڈو منشی، ایس ایچ او اور اس سے زیادہ باہر نہیں جاتی. سر کیا سیاسی جماعتوں کو آئینی تعلیم دینا ضروری ہے؟ ہاں، سیاسی کارکن کو بالکل آئینی فکری دو چیزیں سیاسی کارکن کے لیے ضروری. ایک اس کا نظریہ، بھٹوازم. اگر پیپلز پارٹی کا بندہ ہے، بھٹوازم کیا ہے. اگر مسلم لیگ ہے، وہ کہ جس اسکول تھاٹ کو وہ کرا رہے ہیں، اس کو پہلے تو اس کو فکری طور وہ اپنے آپ کو اسٹرانگ ہو. فکری طور اسٹرانگ ہونے کے بعد اگر پھر وہ اسٹیٹ جو سیاست کر رہا ہے، جس کی سیاست اس پر ریاست کے اس پر ڈپینڈ کرتی ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ کانسٹیٹیوشن سے لے کر لیگل چیزیں جو بھی ہیں، اس سے اسپیسیفکلی ہیومن جو رائٹس ہے، ہیومن رائٹس ہمیں کہاں قانون آئین پروٹیکٹ کرتا ہے، کہیں نہیں کرتا، اس کا تو ان کو باقاعدہ ان کو اسی طریقے سے نا حافظ کے دن حافظ ہونا چاہیے. کیونکہ مین پیلر دنیا جو ترقی کرتی ہے نا، وہ صرف یہی ہے کہ آپ اس کو ہیومن رائٹس پروٹیکٹ کریں.
سر پاکستان کی تاریخ میں کون سا عدالتی فیصلہ سیاست پر سب سے زیادہ اثر انداز ہوا؟ دیکھیں اس میں ایک تو یہ شیخ ذوالفقار علی بھٹو، جس کو بعد میں سپریم کورٹ نے خود کہا یہ جوڈیشل مرڈر ہے، اس سے واپس آئے. تو دیکھیں نا، تو اسی طرح سے ڈیموکریسی کو میں کہتا ہوں ایک اختلاف اپنی جگہ پر، مگر ذوالفقار علی بھٹو کو اس طرح کا جوڈیشل مرڈر کرنا، ان کو پھانسی دینے کے بعد جو دوسری قوتیں تھیں، جو اس کی اینٹی قوتیں تھیں، ان کو اور اسٹرینتھنس مل گئی، اور جو ڈیموکریٹک پارٹیز تھیں، ڈیموکریٹک لوگ تھے، وہ گھبرا کر پریشرائز ہو گئے، جس کی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ ضیاء الحق سے لے کر جنرل مشرف تک انہوں نے کسی طریقے سے بغیر دھڑ لے کے، بغیر سیاسی پارٹیوں کے خوف سے، اسمبلیز کے امینڈمنٹ سے، ان کے بغیر جو ہے نا وہ حکومت کرتے رہے. تو شروعاتی جو جوڈیشری کے کندھے پر استعمال ہوا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ بہت خطرناک فیصلہ تھا. سر اگر ماضی میں عدلیہ سیاسی دباؤ کا شکار نہ ہوتی تو آج پاکستان کہاں پہ ہوتا آپ کی نظر میں؟ عدلیہ سیاسی دباؤ کا شکار ہے. دیکھیں میں اس چیز سے تو وہ نہیں سمجھتا کہ عدلیہ کوئی کہیں سیاسی دباؤ کا شکار ہے، مگر پتہ نہیں کیوں ہر عام بندہ یہی سمجھ رہا ہے، اور پھر مجھے سمجھنا پڑ رہا ہے. میں اس معاشرے کا حصہ ہوں، کیونکہ آج کل کو جو 26 امینڈمنٹ جو ہمارے پاس کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ آئی ہیں، تو اس میں جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں 26 امینڈمنٹ میں جو کنڈیشنز ہو رہی ہیں، تو اللہ خیر صلاح اس 26 امینڈمنٹ کے بینچز پر جاتے ہیں، کیسز لے کر جاتے ہیں. اگر کسی گورنمنٹ کے خلاف ہیں تو ہمیں سنا بھی نہیں جا رہا ہوتا. اور اتنے حد تک ایک فیصلہ تو سندھ ہائی کورٹ کا آیا کہ بھائی اگر آپ نے ٹیکس نہیں بھرا ہوا تو یو ہیو نو رائٹ ٹو فائل اینی کانسٹیٹیوشنل پٹیشن بفور دا کورٹ. یار یہ عجیب کہانی ہے. بندہ ایک گاؤں میں تو کہتا ہوں کہ 50% آپ گاؤں دیہاتوں میں جائیں، ان وڈیروں کو، ان سرداروں کو، ان ججز کو لوگ بتائیں. لوگ اچھا یہ سب سمجھتے بھی ہیں، ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ گاؤں دیہات کے لوگوں کے 50% لوگوں کے پاس NIC نہیں ہے. کیا آپ اس کو مار دیں گے؟ یہ آپ نے اچھا یہ ریٹرنس، یہ ساری چیزیں بعد کی بات ہیں، پہلے ہیومن رائٹس ہے. دنیا میں کہیں پر بھی نہیں ہے. دنیا میں اگر بلی کا بچہ بھی کہیں پر مرتا ہے نا، اس کے لیے بھی ایکشن لیتی ہے. انصاف کی ڈسکریمنیشن نہیں ہے کہ اگر آپ فائلر ہیں یا نہیں فائلر ہیں. تو یہ ڈسکریمنیشن ریاست کی اپنی پالیسیاں چلا سکتی ہیں، اس پر انہوں نے وائلیشن نا وائلیشن کے SOPs نکال سکتی ہے. مگر ہائی کورٹ کا جج ہو یا سپریم کورٹ کا جج ہو، جج کو کسی نے رائٹ نہیں دیا کہ آپ ہیومن رائٹس کے جو اپنے فنڈامنٹل رائٹس کے لیے آپ کے پاس ہیں، آپ یہ پوچھیں کہ آپ نے ٹیکس ادا کیا ہے یا نہیں کیا. تو اس طرح کی کہانیاں جو چیزیں ہیں وہ پھر ہمیں کمپیل کرتی ہیں اس حد تک سوچنے کے کہ کیا کہیں عدلیہ پر سیاسی دباؤ ہے. سر اگر ماضی کو دیکھا جائے اور اس کرنٹ سچویشن کو دیکھا جائے تو آپ کی نظر میں کیا عدلیہ پہلے کی نسبت اب زیادہ آزاد ہے یا پہلے زیادہ آزاد تھی؟ عدلیہ کی آزادی کا جہاں تک سوال ہے، ہم تو بینگ اے پروفیشنل، اور میں اس کو آپٹیمزم کے دائرے میں لے کر جاتا ہوں. میں اس کو کہتا ہوں کہ اگر لوگوں کی آخری امید عدلیہ ہے، ہم عدلیہ کو آزاد یا دباؤ کا شکار والے تصادم اس میں ڈسکشن میں لے ہی نہ جائیں. اگر کچھ بھی نہیں ہوتا نا، وہ جو گاؤں میں بیٹھا ہوا ایک وڈیرا جو ڈر رہا ہوتا ہے نا کسی کے اوپر ظلم کرنے پر، اگر وہ اسی کی گھر سے جو ہے نا بھینسیں بکریاں نہیں چرواتا، چوری نہیں کرواتا یا وہاں پر نہیں جاتا، صرف خوف یہ ہے عدلیہ کا ہوتا ہے. اس کی SHO بھی اس کا لگا ہوتا ہے، اسی کا منشی بھی اسی کا لگا ہوتا ہے، اس کے جو چھوٹے موٹے سردار وہ اس طرح کے وہ اسی کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. غریب لوگوں کی آخری لاسٹ ہوپ جو ہے وہ عدلیہ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ غریب ان چیزوں کو چھوٹی موٹی بڑی چیزوں کو جو خاص پاورفل لوگ، کیونکہ ڈرائنگ رومز میں جو بیٹھ کر گٹھ جوڑ ہوتا ہے، جو بیٹھ کر جو مطلب کہ وہ پاور شیئرنگس ہوتی ہیں، اس طرح کی پالیسیز غریب کو اس چیز کا پتہ نہیں ہوتا. ہم اس کو کوشش کریں گے اس کو ایکسپوز کر کے آخری اس کی امید ختم ہم نہیں کر سکتے. لیکن جو آپ کا سوال ہے سیاسی دباؤ میں ہے یا نہیں ہے، اس کو ہم واضح بھی نہیں کر سکتے. وہ
آج کل ایک وہ چلا ہوا ہے نا کہ فار دا پبلک انٹرسٹ، ہم پبلک انٹرسٹ سے اسی چیز کو نہیں چھیڑ رہے. تھینک یو سو مچ سر، آپ نے ایک اہم ٹاپک پر ہم سے بات چیت کی. شکریہ سر آپ کا ہمیں وقت دینے کے لیے. تو یہ تھی جناب احمد علی صاحب کے ساتھ گفتگو. اگر آپ کو ہمارا یہ آج کا ایپیسوڈ پسند آیا ہو تو اسٹرگل وائس کو ضرور فالو کریں. آج کے لیے اجازت دیں، پھر ملیں گے انشاءاللہ. تب تک سوچیں، سوال کریں اور بولنے سے نہ گھبرائیں. اللہ نے کرنا.